Army Staff, General Qamar Javed Bajwa, had a visit to Canada approved for a $50,000 taxpayer-covered trip in 2020 that was cancelled thanks to COVID-19. General Bajwa has been accused of toppling two governments in Pakistan. The military under his command has been involved in human rights abuses, extrajudicial killings, and has links to terror groups. An assistant deputy minister called this visit, quote, appropriate. Does the defense minister share the same opinion that a $50,000 trip to Canada was appropriate for General Bajwa? Wow. The Honourable Minister. Thank you, Madam Speaker. I would concur with the member opposite. This situation is not appropriate. I am unaware of this current situation. I'd be happy. अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की नए वीडियो के साथ आपके सामने हूँ। वीडियो तो देखा आपने, जनरल कमर बाजवा का विजिट कनाडा में 2020 में, और मेंबर पार्लियामेंट क्या कह रहा है और किस तरह तालियां बजी हैं कि ह्यूमन राइट्स का वायलेटर, मिसिंग पीपल, सब कुछ। एटमी मुल्क पाकिस्तान, कमाल टका टोकरी किया हम लोगों ने। सोचते तो होंगे कायद-ए-आज़म या उनके आसपास वाले जन्नत में पूछते तो होंगे कि तुसी कौन हो भाई। तो ये मैं इस पर ज़्यादा तबसरा नहीं करूँगा। पूरी दुनिया में यही लहर है। लाख पाकिस्तान में पाबंदियाँ हों सच बोलने पर, मगर जो पाकिस्तान के टेलीविज़न पे, अखबार में, तबसरों में, तजज़ियों में और सोशल मीडिया पे जो कहा जा रहा है, जो बरसों से कहा जा रहा था, पहले भी, बचा कुछ नहीं है। न मईशत बची, न निज़ाम बचा। निज़ाम तो कोई था ही नहीं, कभी भी नहीं था। और इसे चलाने का जो लोग चलाना चाहते थे, उनकी हिकमत अमली, उनकी स्ट्रेटजी ये थी कि कोई निज़ाम नहीं होना चाहिए। मगर पूरी रियासत अपने पैरों पे गिर रही है। पहले जिक्र करते हैं बेनज़ीर की आज सालगिरह के दिन है। आज वो होती तो 69 ईयर की होती, और शायद मुल्क के ये हालात न होते कि वो बहुत दूर तक चीज़ों को देखती थीं। खान साहब का जो NRO आज भी चिल्ला रहे थे ना, उस NRO के पीछे भी जो सच्चाई है वो कम लोग जानते हैं कि गुनाह माफ़ हुए अपनी जगह होंगे, गलतियां थीं या वो भी रियासत का ड्रामा था, मगर बीबी का विजन कुछ और ही था। मगर उससे पहले जो खान साहब ने आज फिर धुआंधार अमेरिकन ब्रांड पोलो की शर्ट और जैकेट पहनकर, वो खान साहब जो अमरीकी डॉलर पे पलते हैं, किसी न किसी शहर में रोज़ उनका शौकत खानम का, नमल का, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट खान साहब ने लगाए हुए हैं। फंडिंग हो रहा होता है, डॉलर बटोरे जा रहे होते हैं। और उस फंडिंग का कमाल ये है कि उसमें अलीमा खान, वो सिलाई मशीन वाली जो 60,000 रुपये का सामने देती, उनकी तस्वीर भी साथ लगी होती है। इसका मकसद क्या है? ये प्रोफेशनल चंदा जमा करने वालों से पूछें तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा सुनकर। खैर, तो खान साहब जो एहतसाब बिल, जो नैब का ऑर्डिनेंस पास हुआ है, और इलेक्ट्रॉनिक मशीन के हवाले से जिसे उनके यूथीय सदर आरिफ अलवी ने मुस्तरद कर दिया है, उस पर बरस रहे थे और इल्ज़ाम लगा रहे थे, वही पुराने इल्ज़ाम कि कितने अरब, 2400 अरब खा गए, 1200 अरब खा गए, फलाना खा गए, धमाका खा गए। और खुर्रम दस्तगीर का जो बयान मैंने कल भी दोहराया था, उसको अपने मानी पहना पहना कर पूरी PTI बजाती फिर रही है, गाती फिर रही है, पूरी डफली बजा रही है ना। मगर खान साहब का उसमें एक जुमला बिल्कुल दुरुस्त है कि पूरी दुनिया में जो कानून कहता है वो यही है कि मेरे पास अगर दौलत है और मुझसे पूछा जाए तो साबित मैंने ही करनी होगी कि दौलत कहाँ से आई, और मैं उसमें झूठ दिखाऊंगा तो प्रोसिक्यूशन जो है उसे साबित कर देगा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। मगर जो अब नैब कानून जो पास हुए, नए तरमीमी बिल आया है, उसमें अब ये सब नैब का काम है कि आफाक साहब के पास दौलत है और अब आप सबूत लेकर आइए अगर इनको पकड़ना है। मगर खान साहब ये भूल जाते हैं कि ये कल भी बताया था कि ये जितने बिल्स हैं जो अभी मंजूर हुए हैं, गो के एक मजाक है इनका मंजूर होना कि जब अपोजिशन ही नहीं है, झूठी
एक झूठी अपोजिशन बैठी हुई ना, पीटीआई के टूटे हुए लोग, मलक रियाज, वो राजा रियाज जैसे, नूर खान, और बिल मंजूर हो गए, तो इन बिलों की औकात क्या है? मगर खान साहब ये भूल गए कि जो आर्डिनेंस लेकर आए थे खुद नैब के हवाले से, ये एज इज हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं, हाई कोर्ट के फैसले हैं, सब कुछ ये है। तो खान साहब ने ऐलान किया कि वो अगले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे इस बिल के मंजूरी के खिलाफ, तो वहाँ से ये हार जाएंगे। नज़रिया ज़रूरत कुछ और हो, हालात कुछ चेंज हो गए हों तो मुझे पता नहीं। तो बहरहाल खान साहब आज सुबह जो कह रहे थे, अच्छा फिर वो नई कॉल भी देने वाले हैं। अच्छा ये ध्यान में रखिएगा कि और कह रहे थे कि इससे मुख्तलिफ होगी और वो पीछे नहीं हटेंगे। तो जो डॉलर आज 212 का तो इंटर बैंक में बताया गया ना, और कह रहे थे कि 215 का मिल रहा है, तो जो मीडिया कह रहा था, सारा मीडिया कह रहा था, तो उससे कहें दिलवा दे, 225 में दिलवा दे। IMF आपसे एक और किस्त पेट्रोल की बढ़वाना चाहता है, $30, वो 30 रुपये मैंने आपको पहले बताया था कि आपको 300 सवा 300 रुपये पे करने, उसके बगैर पॉसिबल नहीं है। उससे पहले नामुमकिनात में से है कि IMF आपको पैसे दे दे, अपने पैसे क्यों डुबोएगा? और फिर जो IMF को गालियाँ बकते हैं, उसके खिलाफ हरदत राई करते हैं, बातें बनाते हैं, उनसे पूछना ये था कि IMF ने आपको बुलाया कि हुजूर हमसे पैसे लेने आइए, या IMF का कोई पेड डॉक्टर, जो झूठे डॉक्टर पाकिस्तान में बैठते हैं कि वो दवा लिख देते हैं अपनी कंपनी की मर्जी की ताकि उनकी दवा बिके और उनका कमीशन बने। तो IMF ने ऐसे कोई डॉक्टर बिठाए हुए हैं जिससे प्रिस्क्राइब किया था आपके प्राइम मिनिस्टर, साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को कि हुजूर ये आपने जो IMF के पास जाना है, नहीं गए तो यू विल बी डेड। ऐसा कुछ नहीं था ना। वो तो देखेंगे कि आपके पास है मैं लौटाने के लिए, तो 12 लिम्बो में है। और अब प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि वो सबको एतमाद मिलेंगे, IMF से जो मुआहिदा हुआ है, क्या एतमाद मिलेंगे सबको पता है। बहरहाल जो सबसे दिलचस्प तरीन खबर है आज की, पूरे 8 साल लटकाने के बाद खान साहब ने 8 साल लटकाया, कभी वकील बीमार, कभी वकील भाग गया, कभी वकील दौरे पे, कभी कुछ हो गया। कि बहरहाल फॉरेन फंडिंग केस जो 2014 में शुरू हुआ था, कल इलेक्शन कमीशन ने, जिसे खान साहब ने पहले ही मुतनाज़ा बना दिया, पहले ही कह दिया कि हमें मंजूर नहीं है, जो खुद लेकर आए थे, बुरी तरीके से उसके खिलाफ मुहिम चलानी शुरू कर दी थी, क्योंकि खान साहब को पता था कि फॉरेन फंडिंग केस, क्योंकि हाई कोर्ट भी कह चुका था कि 30 दिन में करो, उसके खिलाफ भी इल्तवा लिया। और खान साहब ने तारीख रकम की। वो खान साहब जो रोज़ कानून इंसाफ के नारे लगाते हैं, चिल्लाते हैं, रोते हैं और कहते हैं कि जिन्होंने मेरी हुकूमत ख़त्म की उनसे अल्लाह निपटेगा और उन्हें तारीख माफ़ नहीं करेगी, कि मैं इंसाफ और कानून के लिए काम कर रहा था। धमकी दे रहे थे, मैं उस तरफ भी आता हूँ कि जिनको धमकी दे रहे थे कि उनसे अल्लाह निपटेगा और तारीख माफ़ नहीं करेगी, उनके कंधों पे बैठने की वजह से 8 साल लटकाया मुकदमा। और फिर साथ में नत्थी ये भी करना शुरू कर दिया कि दूसरी पार्टियों के खिलाफ भी, मतलब मुजरिम आप हैं, दूसरी पार्टियों को भी साथ देकर आए, मगर इलेक्शन कमीशन ने कह दिया है कि हम इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए दूसरी पार्टियों के खिलाफ भी फैसले जल्द देंगे, कि उनका भी केस उनके फैसले लेकर आएंगे, खिलाफ का तो नहीं पता। बहरहाल फॉरेन फंडिंग केस जिसमें खान साहब और उनकी पार्टी एक्सेप्ट कर चुके हैं कि 14 अकाउंट झूठे हैं, जिसमें 31 करोड़ रुपए आए और उनकी मर्जी के बगैर, पार्टी की मर्जी के बगैर असद कैसर, साबिक स्पीकर असम्बली, जिन्होंने कहा मैं ओहदा कुर्बान कर सकता हूँ, आइन की ऐसी तैसी फेर सकता हूँ, मगर खान साहब की दोस्ती नहीं छोड़ सकता, खान साहब ने उसका नाम दे दिया। गवर्नर साबिक सिंध इमरान इस्माइल का नाम दे दिया और गवर्नर KP के साबिक उनका नाम दे दिया कि इन लोगों ने ये अकाउंट खोले हुए थे और दूसरे लोगों के नाम भी है, और हमें पता ही नहीं था, पार्टी को पता ही नहीं था। ओह माय गॉड, इतने पढ़े लिखे लोग जो बर्गर कहलाते हों, एलीट कहलाते हों, अमेरिकन यूरोपियन माहौल में पले बड़े हों, जिनकी ज़िंदगी वहीं कटी हो, जिनके बच्चे वहीं रहते हों, और वो पाकिस्तान में आज़ादियाँ, गैर जानिबदारियाँ, मतलब लन तरानियाँ कहना चाहिए ना, आनियाँ जानियाँ दिलवाने के लिए आए हुए हैं। तो कहा जा रहा है कि ये फैसला महफूज है, मगर ये नहीं पता चल के दिया कि ये फैसला महफूज, शाम तो गुजर गई, रात भी गुजरने वाली है। आज सुनाना था, आने वाले कल में सुनाएंगे, एक हफ्ते के बाद सुनाएंगे, या नजरिए ज़रूरत के तहत ये महफूज ही रहेगा।
اور کبھی مدفون بھی ہو سکتا ہے، یا نظریہ ضرورت کے تحت جب بھی سنایا جائے تو خان صاحب کو ایسے ہی دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال لیا جائے جیسے جہانگیر ترین کو ڈبو کر مار دیا گیا تھا اور خان صاحب کو دودھ میں سے دھلے ہوئے فرد کی طرح یا کپڑے کی طرح نکال لیا گیا تھا۔ تو جیسے ہی یہ فیصلہ آیا تو فروخ حبیب کے بارے میں کیا کہوں میں، جو لوگ اس کے اراؤنڈ میں رہتے ہیں فیصل آباد وغیرہ میں، پوچھیں کہ یہ کون ہے اور اس نے 3.5 سال کیا کیا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ جی ہمارے خلاف فیصلہ نہیں آنا چاہیے، اس قانون کے تقاضے پورے ہوں اور اس فارن فنڈنگ کے جرم میں پارٹی پہ بین نہیں لگ سکتا۔ مطلب جو ہو سکتا ہے وہ پہلے سے بتا رہا ہے اور دھمکیاں بھی دے رہا ہے۔ اس روشنی میں فیصلہ کر لیں۔ اور جو میں اگلی بات بتا رہا ہوں اس میں بہت مدد ملے گی اس فیصلے کو سمجھنے میں۔ وہ خاصات جو دھمکی دے رہے تھے، جو کہہ رہے تھے کہ جنہوں نے میری حکومت گرائی ان سے اللہ نپٹے گا اور تاریخ فیصلہ کرے گی۔ خان صاحب تحریک عدم اعتماد سے پہلے ان کے کیسے تلے ڈالتے رہے، یہ سنیے۔ حامد میر نے کالم لکھا ہے۔ مجھے پتا ہے حامد میر کو بہت سے لوگ، تحریک انصاف کے لوگ سخت ناپسند کرتے ہیں۔ میں نے اپنی قبر میں جانا ہے، اپنے ضمیر کے ساتھ رات کو سونا ہے، میں نے روز محشر جواب دینا ہے۔ میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے حامد میر سے کھائے لوگ کے علاوہ، وہ بھی سالوں میں۔ میں نے حامد میر کو جذباتی تو پایا، غلط میرے نظریے کے مطابق، ان کے نہیں۔ میں نے غلط جگہ کھڑے تو دیکھا نظریاتی طور پہ، مگر جھوٹ بولتے نہیں دیکھا، خبر جھوٹی دیتے نہیں دیکھا۔ تجزیہ جذباتی ہو سکتا ہے، مخالف ہو سکتا ہے، وہ میرا بھی ہوتا ہے اور ہوتا ہوگا، روز مجھ پہ تنقید ہوتی ہے، مگر خبر جھوٹ نہیں کہتا۔ اور خبر کیوں سچی ہے کہ میں بہت سی باتیں جانتا ہوں۔ وہ بتاتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد آنے سے پہلے خان صاحب نے اور ان کے لوگوں نے آصف زرداری کو ریچ کیا، کانٹیکٹ کیا کہ آپ ہمارا ساتھ دیں، نئے الیکشن کروا دیں گے اکتوبر نومبر میں اور مسلم لیگ کا ڈٹ کے مقابلہ کریں گے اور آپ کو ہم مرکز میں لے آئیں گے اور مراد بھی دیں گے۔ پتہ چلا کہ یہ 10 سالہ منصوبہ تھا۔ اگر آپ کو یاد ہو، درجن بات بتایا کہ 2038 تک کا پروگرام تھا خان صاحب کا۔ 10 سال تو قبول ہے، وہ بھی آپ سمجھ جائیں گے کہ وہ کیسے بے وقوف بنا رہے تھے، تو آپ کو وہ پورے 15 سال پورے نظر آ جائیں گے کہ جناب ہم الیکشن کروا دیں گے ارلی، پھر کانسٹیٹیوشن میں تبدیلیاں ہوں گی۔ جب زرداری صاحب نے پوچھا کہ کانسٹیٹیوشن میں تبدیلیاں کیا ہوں گی تو انہوں نے کہا کہ جی یہ 2/3 میجارٹی سے آئیں گے تو پورا کانسٹیٹیوشن مطلب ختم ہی کر دیں گے آلموسٹ، اور اسلامی صدارتی نظام آ جائے گا، اور ساتھ میں 18ویں ترمیم بھی ختم۔ جب پیپلز پارٹی کا سارا مسئلہ 18ویں ترمیم ہے کہ مال ملتا ہے، اور کچھ سچ صحیح ملتا ہے، کچھ غلط ملتا ہے، یہ الگ بات ہے۔ وہ کھا پورا جاتے ہیں، وہ کراچی پہ ٹکا خرچ نہیں کرتے، وہ حیدرآباد پہ نہیں کرتے، کہیں نہیں کرتے، وہ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس ملک جانے والا ہے، تو وہ سب کھا جاتے ہیں اور بڑی بہادری سے کھاتے ہیں۔ وہ ٹھنڈ کے انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ تو نہیں ہوگا۔ پتہ چلا کہ مسلم لیگ نون کو تو 18ویں ترمیم پہ کوئی ایشو نہیں ہے، وہ تو مل سکتی ہے، مگر انہیں جب یہ پتہ چلا کہ یہ آئین بھی جانے والا ہے تو وہ کھڑے ہو گئے۔ پھر آصف زرداری نے جو مزے کی بات اس میں بتانے، جو حامد میر کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو یہ میسیج لایا کرتا تھا وہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے نہیں، آصف زرداری کی دوستی کے حوالے سے بہت نون ہے، نام نہیں بتایا گیا ابھی تک۔ تو جب وہ ایک دو دفعہ اس نے شٹ اپ کال دی زرداری صاحب نے، پھر اس کے بعد اسے اپنے آپ سے ہی فارغ کر دیا، الگ کر دیا۔ مگر وہ لوگ پھر ڈائریکٹ رابطے میں آ گئے، عمران خان کے لوگ اور فوج کے لوگ، کھل کے بتایا جا رہا ہے کہ فوج کے لوگ رابطے میں آ گئے، مگر ساتھ میں یہ بھی کہ جی ادارہ نہیں تھا، وہ انڈیویجلی کام کرتے تھے، وچ از ناٹ ٹرو۔ وہ میں نہیں مانتا کہ جناب آپ مل جائیں، آپ کو یہ ملے گا اور فلانا۔ مگر انہوں نے پھر کیا کیا کہ پی ڈی ایم سے رابطہ کیا کہ بھئی اسے اب معاملے کو سیریس لیا جائے، پی ڈی ایم سے تعلقات درست کیے جائیں۔ انہیں بتایا پہلے شہباز شریف کو، پھر نواز شریف سے رابطہ ہوا، اور یہ طے ہوا کہ اب تحریک عدم اعتماد لاتے ہیں، اور ان سے بات کی گئی اور انہیں بتایا گیا کہ یہ ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی وہ نیچے کے لوگ کریں گے، اور آئی بی انٹیلیجنس بیورو کے لوگ بھی اس میں شامل تھے، وہ بھی رابطہ کر رہے تھے، اور سامنے انہی کو رکھا جا رہا تھا۔ جب تحریک عدم اعتماد آ گئی
تو آصف زرداری سے کہا گیا کہ آپ یہ واپس لیں. انہوں نے کہا کہ اب ہم واپس تو نہیں لیں گے, آپ کو ماشاءاللہ لگانا ہے تو لگا دیں, جو ہوگا دیکھ لیں گے. اور پی ڈی ایم سے کہا گیا کہ تم لوگوں نے ووٹ نہیں دینا ہے اور تم نے حمایت نہیں کرنی ہے. مگر پھر جب معاملہ آگے بڑھا, سختی پیدا ہوئی پی ڈی ایم کے رویے میں, تو ان کا جی ہم نیوٹرل ہو جاتے ہیں. مگر ایک موقع پہ باجوہ صاحب خود پیغام لے کر آئے نواز شریف کے پاس اور ان کو پیغام پہنچایا کہ جی وہ کہتے ہیں کہ تحریک اعتماد واپس لے لیں تو ہم انتخابات ارلی کروا لیں گے. تو انہیں جواب دیا گیا کہ حضور آپ تو کہتے تھے آپ نیوٹرل ہیں, آپ تو ان کے پیغامات لا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ ایک ہی پیغام لائیں اور وہ زبردستی ہمیں بھیجا گیا ہے, آپ مانے نہ مانے مگر ہم نیوٹرل ہیں. اس طرح یہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی. مگر یہ جو تحریک انصاف الزام لگاتی ہے کہ ہمارے لوگوں کو فون کیے گئے کہ تم ساتھ چھوڑ دو, اس کے الٹ ہوا. انٹیلیجنس بیورو اور اسٹیبلشمنٹ, مطلب آئی ایس آئی کے لوگ ہوں گے یقیناً, انہوں نے فون کیے کہ آپ ساتھ نہیں چھوڑیں, آپ ساتھ بھی نہیں چھوڑیں گے. اور نواز شریف کے لوگوں کو دھمکی دی نون کے کہ تم جو ہے تحریک اعتماد میں حصہ نہیں لوگے. آصف زرداری سے کہا گیا کہ ہم آئین چینج کریں گے, یہ الیکشن 2/3 میجارٹی سے عمران خان صاحب جیتیں گے, اور پھر اگلا الیکشن بھی خان صاحب جیتیں گے, کیونکہ فیض حمید آ جاتے نومبر دسمبر میں, انتخابات بھی ہو جاتے, 3 سال کے بعد ایکسٹینشن مل جاتی, دوسرا انتخاب بھی ان کے ساتھ مل کے کامیاب چھین لیا جاتا. اب وہ جب وقت آتا بلاول کو بنانے کا تو تیسرا آرمی چیف بھی, نیا آرمی چیف بھی آ چکا ہوتا, اگر آنا ہوتا, ورنہ ہو سکتا ہے یہ ضیاء الحق بن جاتا اور خان صاحب جیسے اسٹوج کو استعمال کرتا رہتا فیض حمید. تو یہ 15 سال کا پلان تھا اور دکھا رہے تھے کہ جی بلاول کو بھی بنا دیں گے. مگر آصف زرداری نے سمجھداری کا کام کیا, تب جا کے خان صاحب سے فراغت ملی ہے. اور پوری انٹرنیشنل کمیونٹی خلاف, پورا معاشرہ خلاف ہو چکا, پوری اسٹیبلشمنٹ خلاف, اور ایجنسیاں بھی خلاف ہو چکی تھی آخر دنوں میں تو کہتے ہیں. پھر خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ انصاف, قانون, جمہوریت, میرٹ اور نیوٹرل, پتہ نہیں کیا کیا. اب آپ لوگ فیصلہ کر لیں کہ خان صاحب کیا چیز ہیں. میں نے اپنے طور پہ کوشش کی کہ چیزوں کو کور کر لوں, مگر آخر میں چلتے ہوئے یہ بتا دوں کہ آج بی بی کی برسی ہے, اور سوری سالگرہ ہے. آج ہوتی تو 69 کی ہوتی. ہزاروں بار دہرایا ہے, پھر دہراتا ہوں کہ مجھ سے کہا تھا کہ فاروقی صاحب دعا کیجیے گا ڈالر کبھی 100 کا نہ ہو. اور یہ سول آرمی قیادت ایک پیش پہ نہیں آئی, سوشو پولیٹیکل سیٹلمنٹ نہیں ہوا, کیاس ختم نہیں ہوا, ہماری اکانومی درست نہیں ہوئی, تو پھر اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. آج ڈالر انٹر بینک میں 212 روپے کا ہے, بازار میں ابو 225 ہے. اور مولانا عبدالکلام آزاد کی بھی پیشن گوئی اپنے ذہن میں لائیے تو آپ کو کافی افاقہ ہوگا. آج کے لیے اتنا بہت ہے, انشاءاللہ کل گفتگو کریں گے. اللہ حافظ.